आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मैं खालिद अज़ीज़ हूँ और मैं टोरंटो कनाडा में टोरंटो के पास एजेक्स में रहता हूँ। मुझे ख़बर मिली है जनाब पीर सैयद जलालुद्दीन साहब के विसाल की। बहुत सदमा हुआ। अल्लाह ताला उनके दरजात बुलंद फरमाए और मोहतरम मेहर रूमी साहब को सब्र जमील अता फरमाए और उनके तमाम लवाहिकीन को अल्लाह ताला सब्र जमील अता फरमाए। आस्तान आलिया गोलरा शरीफ से हम लोगों की वाबस्तगी बहुत बहुत पुरानी है और जब मैं सोचता हूँ तो वो मुझे पुराना दौर याद आ जाता है। कुछ इस तरह से तारीख़ इस तरह से है कि अजमेर शरीफ में जब उर्स हुआ करता था तो हमारे नाना मौलाना नेमतुल्लाह इलाहाबादी मरहूम वो नारा ज़िला इलाहाबाद से अजमेर शरीफ हर साल जाया करते थे उर्स में। और जनाब जलालुद्दीन साहब के दादा मोहतरम क़िबला बाबूजी मरहूम रहमतुल्लाह अलैह जो उस वक्त के सज्जादा नशीन गोला शरीफ थे, वो भी वहाँ पे उर्स में तशरीफ़ लाया करते थे। हर साल मुलाकात होती थी मेरे नाना से। तो मेरे नाना से के इल्म से मुतासिर होके हज़रत क़िबला बाबूजी ने उनको दावत दी कि वो गोल्डा शरीफ में हिजरत कर जाएं। ये वाक़या है प्री पार्टीशन का। ज़रा सोचें कहाँ अजमेर शरीफ और कहाँ उस वक्त प्री पार्टीशन यहाँ गोल्डा शरीफ में आना बड़ा मुश्किल था अपनी तमाम जायदाद अपने ख़ानदान को छोड़कर। बहरहाल क़िबला बाबूजी की अगले साल फिर मुलाकात हुई और उन्होंने फिर दोहराई अपनी दावत। तो हमारे नाना ने उनकी दावत को कबूल किया और अपने तमाम ख़ानदान को लेकर गोल्डा शरीफ में हिजरत कर ली। क़िबला बाबूजी ने बहुत ज़्यादा ख्याल किया। उन्होंने अपने एक घर के फ़र्द की हैसियत से उनका नाम अपनी डायरी में लिखा हुआ था और अपने घर के साथ वाला घर हमारे नाना को दिया रहने के लिए और उनको मुफ्ती आज़म गोल्डा शरीफ बनाया। उनकी अनायात हज़रत क़िबला बाबूजी की बेशुमार हैं और उनकी जो वाबस्तगी है हमारे ख़ानदान की पीराने ख़ानदान से वो बहुत बहुत पुरानी जाती है। जब मेरे जो नाना का इंतकाल हुआ और नानी का, तो उनको दोनों को जो जगह जो है वो बिल्कुल पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के पास जो मदरसा है उसके नज़दीक वहाँ पर जगह मिली और वहाँ पे वो मदफून हैं। और मेरे वालिद अज़ीज़ अहमद मरहूम जब उनका इंतकाल हुआ तो उनकी नमाज जनाजा जो है जलालुद्दीन साहब के बड़े भाई पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर साहब ने गोल्डा शरीफ के उस मदरसे में वहाँ पढ़ाई। और उनकी इनायात का ये भी सिलसिला देखें कि उन्होंने पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के दरगाह के बिल्कुल नज़दीक एक छोटा सा बहुत खूबसूरत सा बाग है जहाँ पर फूल लगे हुए हैं और बहुत अच्छी जगह है, वहाँ पर उन्होंने उनको जगह अता फरमाई। और मुझे याद आता है कि जब हम लोग कराची में रहते थे और वहाँ से हम आया करते थे गोल्डा शरीफ, यानी गोल्डा शरीफ में हमारा ननियाल था। तो जब हम गोल्डा शरीफ आते थे तो उस बचपन थी, उम्र होगी मेरे ख़्याल से 13-14 साल की उम्र में जब हमें थोड़ा होश संभाला तो उस वक्त सैयद पीर नसीरुद्दीन नसीर साहब, वो मुझसे तकरीबन 1 साल का हमारा फ़र्क है, वो मुझसे 1 साल बड़े हैं। तो उनके वालिदैन यानी लाला जी और उनकी वालदा की तरफ से और बाबूजी की तरफ से उनको इजाज़त थी कि वो हमारे घर में आते थे, तशरीफ़ लाते थे। तो जब भी मैं कराची से आया करता था तो तकरीबन बिला नागा नसीरुद्दीन नसीर साहब हमारे घर में तशरीफ़ लाते थे और वो बचपन से ही इतना इल्मी ज़ौक़ रखते थे और इस कदर अच्छा लगता था उनके साथ गुज़रा हुआ वक्त। वो मुझे याद आता है। उसके बाद फिर मैंने पाकिस्तान छोड़ दिया था सन 1976 में मैं अबू धाबी चला गया था। उसके बाद 1997 में फिर मैं अबू धाबी से कनाडा आ गया। तो तकरीबन ये 40 साल से भी ज़्यादा का अरसा हो गया। हमारा जो सिलसिला है वहाँ आने जाने का गोल्डा शरीफ में वो याद आता है मुझे सब। तो अभी जो मैं लास्ट मंथ मैं गया था पाकिस्तान और मैं गोल्डा शरीफ में हाज़री दी। तो चूँकि इतना ज़माना गुज़र गया है तो मैं हाज़िर हुआ जनाब मेहर रूमी साहब के पास और उनको मुतारफ़
اپنا تعارف کروایا کہ میں نصیر الدین نصیر صاحب کا دوست ہوں. آپ یقین جانیں کہ وہ اپنی خاندانی روایات، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ انہوں نے اپنی خاندانی روایات کو برقرار رکھا. انہیں جیسے ہی سنا مجھے گلے لگایا اور مجھے دعوت دی کہ کھانا کھا کے جائیے گا، اور انہوں نے کھانا کھلوایا مجھے. اللہ تعالیٰ اس خاندان کو سلامت رکھے. اور اگر ہم تھوڑا سا، مجھے ابھی یاد آ رہا ہے کہ یعنی پری پارٹیشن جو ہمارے بزرگوں نے بتایا ہے، میرے والد جو ہیں عزیز احمد صاحب، وہ کام کیا کرتے تھے، علی گڑھ کے پڑھے ہوئے تھے، اور وہ جو ان کو پہلی نوکری ہوئی وہ ہوئی تھی دہلی میں. اور جو ہماری جو ننیال ہے وہ گولڈے میں آباد تھا، یعنی میری والدہ اپنے والدین کے ساتھ گولڈا شریف میں آباد تھیں. اس وقت ہمارے خالہ زاد بھائی چشتی میاں، جن چشتی میاں کے نام سے جانے جاتے ہیں گولڈا شریف میں، اگر کوئی سن رہے ہوں تو ان کو جانتے ہوں گے. تو یہ لوگ گولڈا میں رہتے تھے، اور میرے والد کی جو بارات تھی وہ پری پارٹیشن دہلی سے ٹرین کے اوپر گولڈا شریف کے اسٹیشن پہ آئی تھی. اور گولڈا شریف میں جو سرائے ہے وہ آپ نے دیکھو، جو پرانی سرائے ہے بڑی، جہاں پر لوگ نارملی کھانا کھاتے ہیں، یعنی جہاں پر لنگر دیا جاتا ہے، وہاں پر آ کے پری پارٹیشن وہ بارات ٹھہری تھی. اور مجھے یہ بھی یاد آ رہا ہے کہ جب میں بچپن میں آیا کرتا تھا، ایک تو نصیر الدین صاحب سے تقریباً ہر روز ہی ملاقات رہتی تھی. ان کی بڑی عنایات ہیں، ان کے علمی ذوق سے میں بڑا متاثر تھا. اور بلکہ یہاں بتاتا چلوں کہ ہمارے جو ایک جد امجد میں سے ایک بڑے شاعر گزرے ہیں ہندوستان کے، ان کا نام تھا نوح ناروی، نارا سے تعلق تھا ان کا. اور نصیر الدین صاحب کو ان کی شاعری بہت پسند تھی، اور یہاں تک پسند تھی کہ نصیر الدین صاحب کے پاس ایک دن میں گیا گولڈا شریف میں، تو انہوں نے مجھے ایک ویڈیو دکھائی. انہوں نے دکھایا کہ وہ نوح ناروی صاحب کچھ اپنے دوستوں کو لے کر وہ نارا گئے، اور نوح ناروی صاحب کے گھر گئے. وہاں پر ان کی جو تصاویر وغیرہ لگائی ہوئی تھی ان کو صاف کروایا، ان کے وہاں مزار کو، قبر کو ٹھیک کروایا، اور ان کا جو دیوان تھا جو چھپ نہیں سکا تھا وہ بھی اس کو لے کر تشریف لائے یہاں پر کہ وہ کہیں وہاں ضائع نہ ہو جائے. تو نصیر الدین صاحب بہت قدر کیا کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. ہم لوگ نصیر الدین صاحب کو بہت مس کرتے ہیں. آپ لوگوں سے پتہ نہیں کتنے لوگ نصیر الدین صاحب سے ملے ہوں. بچپن سے اس قدر ذہین، اس قدر اعلیٰ ذوق، اس قدر مذہبی، اور ہر فن مولا جس کو کہہ لیں وہ تھے. اور بہت ہی ان میں جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک انگریزی میں کہتے ہیں سینس آف ہیومر بھی تھا. تو میں ان کو بہت یاد کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. مجھے یہ جلال الدین صاحب بھی ان کا بچپن بھی یاد آتا ہے، کیونکہ یہ چھوٹے سے تھے اور ان کا گھر ہمارے گھر کے ساتھ تھا. اور مجھے وہ ابھی بھی یاد، مجھے تو ان کی شکل بچپن والی بھی یاد آ رہی ہے کہ جب وہ باہر کھیلا کرتے تھے، اور پھر اس کے بعد سے اب تک کا سفر کتنا لمبا سفر تھا. اللہ تعالیٰ اس آستانے کو برقرار رکھے. ان کے تمام آستانے کی ساری جتنی خاندان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. اور اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے جو مشن شروع کیا تھا اس پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ، جزاک اللہ. اور اللہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جلال الدین صاحب کے درجات بلند فرمائے اور ان کے تمام لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. اللہ حافظ.